Fasad की एक कामयाबी की वजह थी, the core reason of its success was that the entire nation was standing behind those two operations. And एक political consensus build हुआ, एक religious consensus build हुआ through the National Action Plan, and I think that contributed greatly to the success of those two historic operations. And resultantly, I talk about Punjab, I talk of Punjab. In my initial days, I went to the CTD, and I was very happy to see, as a Pakistani, that the then Chief Minister and the then Prime Minister have done a commendable job by raising a department as effective as CTD. And I hope elsewhere also they would put in similar effort. लेकिन I think कि वो बड़ा अच्छा एक I spent about 4 hours in CTD, and मेरा एक security पे meeting मेरा एक regular feature है, और हम मिलते रहते हैं. Every 3rd 4th day we meet, especially after the Bisham attack. तो जो infrastructure बना to deal with terrorism और ये जो menace है, I think Punjab has excelled in that. We as Pakistanis are very happy about it, और inshallah it is my resolve, it is our resolve कि हमने उसको improve करना है, हमने उसको latest technology के मुताबिक उसको upgrade करना है, और जहाँ जहाँ lacunas हैं, जहाँ जहाँ loopholes हैं, जहाँ जहाँ gaps हैं, हमने उसको buttress भी करना है और उसको हमने build भी करना है, अपनी capacity building भी करनी है. What we are confronted with is a very complicated form of terrorism. उसकी वजह ये है कि हम बहुत ये बात करते हैं कि इकोनॉमी डिजिटाइज हो गई है, हर चीज़ डिजिटाइज हो गई है, तो हमें ये पता होना चाहिए कि टेररिज्म भी डिजिटाइज हो गया. टेररिस्ट्स हैव गॉन डिजिटल, दे हैव गॉन सेल्युलर. इसलिए बहुत ज़रूरत इस बात की है कि वी आर अहेड ऑफ देम. मुझे मेरी टीम ने बताया कि जो गैंग्स ऑपरेट करते हैं पंजाब में, आई एम सिटिंग विद देम, और मैं उसका भी एक ऑपरेशन प्लान कर रही हूँ कि जो साउथ पंजाब की साइड पे जो गैंग्स ऑपरेट करते हैं, इन्होंने मुझे बताया कि हम जो टेक्नोलॉजी लेके आते हैं, दे आर अहेड ऑफ अस. उनके पास भी वो सारे ड्रोन्स हैं, उनके पास भी वो सब कुछ है जो हमारे पास अब आया, लेकिन उनके पास पहले से है. और फिर सोफिस्टिकेटेड वेपन्स को भी पूरी एक्सेस है उनको, अफगानिस्तान से लेके आते हैं, स्पेशली आफ्टर द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एग्जिटेड फ्रॉम अफगानिस्तान. वो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है. एंड देन जियोग्राफिकली एक हमारी इम्पोर्टेंस इन द लार्जर स्कीम ऑफ थिंग्स, जो ग्लोबल ग्रेट गेम है, उसमें पाकिस्तान को अपने पोटेंशियल का इतना नहीं पता जितना हमारे एनिमीज़ को पाकिस्तान के पोटेंशियल का पता है. चाहे वो इकोनॉमिक पोटेंशियल हो या वो कोई भी और पोटेंशियल हो, उनको पता है. इसीलिए बहुत एक एफर्ट होती है CPEC को, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर. आई थिंक गेम चेंजर है, इट्स अ गिफ्ट फ्रॉम चाइना टू पाकिस्तान. और उसको अटैक करते हैं, पाकिस्तान की इंटरनल सिक्योरिटी को वीकन करते हैं, और उस चीज़ को स्ट्रेंथन होने नहीं देते, क्योंकि जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी एंड एनी काइंड ऑफ इंस्टेबिलिटी इज़ अ ब्रीडिंग ग्राउंड फॉर ऑल इल्स, ये मेरा मानना है. और इसी वजह से, क्योंकि कंटिन्यूटी नहीं होती प्लान में, स्ट्रैटेजी में, तो ये प्रॉब्लम्स हमें आती हैं. फिर हमें हमारे जो फॉर्म्स ऑफ हर तरह का जो टेररिज्म है उसका हमें सामना है. राइट विंग टेररिज्म में आप लोग सब जानते हैं हम किस तरह से हर गली में, मोहल्ले में हम एक पॉलिटिकल जो रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म है और जो वायलेंस है उसका हमें सामना है. और वो भी एक बहुत बड़ा थ्रेट है, imposing their version of religion on the rest of the society. फिर लेफ्ट विंग जो टेररिज्म है जो बलूचिस्तान में हो रहा है, वो दैट इज ऑल्सो अ वेरी पोटेंट फॉर्म ऑफ थ्रेट. फिर जो पॉलिटिकल फैशिज्म है, जो
that has turned into terrorism. Political parties ka resorting to violence, I think it's a great cause of concern. And ہم سب نے دیکھا کہ 9 مئی کو اس کی ایک پوری پکچر دنیا کو نظر آئی کہ جو پولیٹیکل پارٹیز جب ریزورٹ کرتی ہیں وائلنس کی طرف تو ملک میں کیا ایناکی ہوتی ہے, کیا ہوتا ہے. ایز اے پاکستانی مائی ہیڈ ہینگز ان شیم. دیکھیں, ٹو بی آنیسٹ, میں نے بھی بہت اسٹرگل کیا ہے پولیٹیکلی, میری پارٹی نے اسٹرگل کیا ہے, میری فیملی نے اسٹرگل کیا ہے, اور ہمارا ایک اپنا ایک ایڈیولوجیکل سٹانس تھا, پولیٹیکل سٹانس تھا. I don't want to gloss over everything, but I want to state facts here. But ہمارے ایز اے پاکستانی کبھی دماغ میں بھی نہیں, the thought never even crossed my mind کہ this is also an option. کیونکہ we can be politically, we can have different philosophies, political ideologies, لیکن جہاں پر ہم کنورج کرتے ہیں, جہاں پہ ہمارا کنسنسس ہوتا ہے, that is that we are Pakistanis. جب میرے ملک پہ کوئی بات آئے گی تو میری پولیٹیکل فلاسفی بھی بیک برنر پہ چلی جاتی ہے, میری پولیٹیکل آئیڈیالوجی, میرے پولیٹیکل بلیفس, میرے پولیٹیکل کریڈ بھی پیچھے چلی جاتی ہے. اینڈ دین واٹ از ان فرنٹ آف می از اونلی پاکستان. تو مجھے مائی ہیڈ ہنگ ان شیم بیکاز اٹ واز اے پارٹ آف پولیٹیکل فریٹرنیٹی واٹ ہیپنڈ آن 9 مئی. تو دنیا کو ہمارا کیا چہرہ نظر آیا. ہم نے اپنی ملٹری انسٹالیشنز پہ حملے کیے. جو چیز ٹی ٹی پی نہیں کر سکی وہ پولیٹیکل پارٹی نے کر دی. اور میں تو آنیسٹلی ایسے لوگوں کو پولیٹیکل پارٹی کہنا بھی نہیں چاہتی. بالکل, ناؤ آئی ٹاک ایز اے پاکستانی, ناٹ ایز اے پولیٹیکل لیڈر اور ایز اے پولیٹیکل پرسن. ہسٹری میں وہ کبھی مناظر ہم نے نہیں دیکھے جو ہمیں 9 مئی کو دیکھنے کو ملے. تو یہ بھی جو ایک پولیٹیکل فیشزم ہے جس نے اب اٹ ہیز ریچڈ ایپک پروپورشنز, اور اس سے جو انسٹیبلٹی آئی ہے پاکستان میں, اور انسٹیبلٹی سے زیادہ جو انسرٹنٹی آئی ہے پاکستان میں. آپ کسی بھی جب بات کرتے ہیں کسی فارن انویسٹر سے, ڈومیسٹک انویسٹر سے, تو وہ ڈرے ہوئے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ اگر آج ہم انویسٹ کریں گے تو کل اس انویسٹمنٹ کا کیا ہوگا. تو دس از اے ڈیپر ایشو. اور اس سے جو امیج گیا ہے پاکستان کا, جو ایک پرسیپشن بنا ہے, جو ایک انسرٹنٹی آئی ہے, وہ بہت خطرناک چیز ہے.